बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक और बड़ी खबर आ गई है और बड़ी खबर ये है कि इसराइल ने दमिश्क के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला किया है और ईरानी मफादात को बुरी तरह नुकसान पहुंचाया है। वहाँ ईरान का इंटेलिजेंस चीफ मारा गया है और वहाँ और भी उनके कुछ साथी मारे गए हैं। वहाँ क्या सूरत हाल है ये भी आपको बताते हैं और ये जंग कितनी फैलती चली जा रही है और लोगों ने ये सवालात उठाना शुरू कर दिए हैं कि क्या ये जंग तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रही है, ऐसा होगा कि नहीं, ये भी आपको बताएंगे। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे इल्तिमास है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, इस पे लाइक करें और इस पे अपने कमेंट्स भी दें हमें। और आपका बहुत शुक्रिया कि इस वक्त तक अपने जितने भी इंटरनेशनल इश्यूज़ पे, यमन पे और इसराइल की सूरत हाल पे और ईरान के हवाले से जो भी गुफ्तगू की है, आपने उसको पसंद किया है और उसको लाइक किया है और उसको सब्सक्राइब किया है। तो अब इस खबर की तरफ बढ़ते हैं। खबर ये है कि सिर्फ ये नहीं कि ईरानी मफादात को नुकसान पहुंचाया है इसराइल ने, ईरानी मफादात के अलावा अक़वाम मुत्तहिदा के मफादात को भी नुकसान पहुंचाया है। दमिश्क में अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर पर भी हमला किया गया है इसराइल की तरफ से और वहाँ और भी बहुत सारी इमारतों को नुकसान पहुंचा। ये ताज़ा तरीन हमला अब से कुछ देर पहले किया गया है, जिसमें ईरान के 4 या 5 अहम लोग मारे जाने की इतलात मौसूल हुई हैं। 2 तरफ से इतलात हैं। ईरान के कुछ इदारे, उनको 5 बंदों का नाम बताया गया है कि 5 लोग मारे गए हैं और कुछ ईरानी खबरों ने जो तस्दीक की है, ईरानी तर्जमान ने, उसमें 4 लोगों का नाम बताया गया है। इसमें जो सबसे बड़ा उनका ईरानियों का बंदा मारा गया है उसका नाम है हाज सादिक। ये इंटेलिजेंस का सरबराह था जो दमिश्क में इंटेलिजेंस के मामलात को देख रहा था और इंटेलिजेंस शेयरिंग की बुनियाद पर ये लोग वहाँ काम कर रहे थे। आपको ये बताना ज़रूरी है कि 2011 की खाना जंगी के बाद, जब खाना जंगी शुरू हुई, तो ईरान के बहुत अहम लोग जो हैं वो वहाँ दमिश्क में मौजूद हैं, जिन्होंने बशार अल असद की हुकूमत को बचाने के लिए वहाँ अपना भरपूर किरदार अदा किया था और अभी तक भी वो लोग वहाँ मौजूद हैं। और वक्तन फ़वक्तन उनके मफादात के ऊपर और उनके ऊपर इसराइल की तरफ से हमलों की इतलात आती रहती हैं या बम धमाकों में निशाना बनते रहते हैं। लेकिन ये एक बड़ा हमला किया गया है और इस बड़े हमले में इस हाज सादिक के साथ उनका नायब सरबराह हाज महमूद और उसके अलावा उसके और 2-3 साथी जो उनके साथ काम कर रहे थे, हाज हस्साम, हाज इब्राहिम और हाज पैमान जो हैं, वो मारे गए हैं। लेकिन एक और तरफ से मौसूल होने वाले जो है उसमें नाम फ़र्क हैं, उसमें नाम कुछ और बताए गए हैं और बहरहाल जो भी नाम हो, बात ये है कि 4 या 5 बंदे इनके मारे गए हैं और बहुत अच्छी तरह इसको निशाना बनाया गया है इसराइल की तरफ से इस सारी सूरत हाल को। लेकिन दूसरी तरफ आपको ये भी बता दें कि यूरोपीय यूनियन ने हमास के ऊपर पाबंदी लगा दी है और हमास के अलावा सिर्फ हमास पर ही नहीं, तहरीक जिहाद फ़लस्तीन के ऊपर भी पाबंदी लगा दी है और उनकी माली मदद करने वालों को खबरदार किया है कि कोई उनकी माली मदद ना करे और ये सिलसिला जो है आगे से आगे बढ़ता चला जा रहा है। दमिश्क में जो अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर के अलावा सफारत खानों और मुख्तलिफ होटलों को और रेस्टोरेंट्स को भी हम निशाना बना के उनको अच्छे खासा नुकसान पहुंचाया गया है। तो ये सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़राब होती चली जा रही है। अब लोग बार बार पूछ रहे हैं कि क्या तीसरी आलमी जंग तो नहीं शुरू होने वाली। लेकिन तीसरी आलमी जंग, मैं अभी तक तो हमें नहीं लगता कि तीसरी आलमी जंग शुरू होगी। उसकी वजूहात ये हैं कि सिर्फ मुसलमान आपस में लड़ रहे हैं और एक दूसरे का नुकसान कर रहे हैं। इधर ईरान ने मतलब शाम के हिस्से पे हमला किया, इराक के एक हिस्से पे हमला किया, फिर पाकिस्तान पे हमला किया, पाकिस्तान ने ईरान पर जवाबी हमला किया और जब ईरान ने उधर हमला किया उसके ऊपर मोसाद के हेडक्वार्टर के ऊपर, तो अरब लीग ने उस हमले की मजम्मत की और उसके बाद ईरान ने उनके बयानात की मजम्मत की। इसी तरह ईरान ने जब पाकिस्तान पर हमला किया और ज़ाहिर है कि पूरी दुनिया में उसको अच्छी निगाह से नहीं देखा गया, पाकिस्तान ने उसका शदीद रिएक्ट किया, शदीद मजम्मत की गई। सफारती ताल्लुकात जो हैं उनमें भी एक रखना पैदा हुआ, सफ़ीरों को वापस बुला लिया गया और जो वहाँ मौजूद थे उसको कहा गया कि आपने नहीं आना है। लेकिन अभी उसमें अहम जो ममालिक हैं, चीन, रूस और तुर्की ने भरपूर किरदार अदा करते हुए उन चीज़ों को बेहतर करने की कोशिश की है और सुलह सफाई काफ़ी हद तक हो गई है और चीज़ें नॉर्मल होना शुरू हो गई है। ज़ाहिर है जो ज़ख्म है उनको ठीक करने में टाइम तो लगता है। इस हवाले से ISI के साबिक चीफ जनरल हमीद गुल के साहबजादे अब्दुल्ला गुल ने कहा है कि ईरान और पाकिस्तान के ताल्लुकात में बदनीयती कहीं भी नहीं है, गलतफहमियाँ हैं और गलतफहमियों का इज़ाला हो सकता है। और आपको ये भी बताऊँ कि नेतन्याहू जो इस वक़्त इसराइल का कसाब है, इस वक़्त आलम इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन है, जो बच्चों को मार रहा है, जो औरतों को मार रहा है, 25,000 के करीब 24,900 ख़वातीन और बच्चों को जो कत्ल कर चुका है, उसके घर के सामने लोग जमा हो गए हैं और उसके घर के बाहर बहुत बड़ा एहतजाजी मुज़ाहरा किया गया है। यह मुज़ाहरा किसी मुसलमान ने या किसी और लोगों ने नहीं किया,
خود تل ابیب میں یہودیوں نے کیا ہے، صہیونیوں نے کیا ہے، اور ان لوگوں نے کیا ہے جن کے اہل خانہ جو ہیں ابھی تک بھی حماس کے قبضے میں ہیں اور ان کو ابھی تک واپس نہیں بھیجا گیا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں، وہ وہاں جمع ہوئے ہیں اور انہوں نے بھرپور انداز میں احتجاج کیا ہے اور اس کے خلاف نعرے بازی کر رہے تھے۔ اور یہ صرف یہ معاملہ نہیں ہے، بلکہ خود اسرائیل میں رولا رپٹ پڑنا شروع ہو گیا ہے، وہاں جنگ کے طریقہ کار کے اوپر جھگڑا ہو گیا ہے، وہاں وزیر اعظم اور وزیر دفاع کے درمیان بہت سخت قسم کی نوک جھونک ہوئی ہے، حتیٰ کہ بہت برے الفاظ میں ایک دوسرے کو انہوں نے کیا ہے اور پالیسی کے حوالے سے ایک دوسرے کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ اور یہ معاملہ سارے کھل کے اب آہستہ آہستہ جو دبے پاؤں پہلے ہو رہے تھے، خاموشی سے تنقید ہو رہی تھی، اب وہ تنقید بہت زیادہ کھل کے سامنے آنا شروع ہو گئی ہے اور دنیا بھر کے اخبارات اور ٹی وی چینلز اور ٹاک شوز کے موضوعات کا حصہ بنتی چلی جا رہی ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اس وقت تک 132 صہیونی جو ہیں وہ ادھر ان کے قبضے میں ہیں اور حماس والوں کے قبضے میں ہیں، اور یہ صورتحال اسی طرح اگر چلتی رہی تو ابھی اور اس میں نفرت میں مزید اضافہ ہوگا۔ اس ساری صورتحال کا حل کیا ہے؟ حل صرف یہی ہے کہ ان معاملات کو اچھے طریقے سے حل کیا جائے، سیٹل ڈاؤن کیا جائے۔ اور اس میں ایک اور آپ کو بات بتاتے چلیں یمن کے حوالے سے، آپ کو پتہ ہے کہ یمن نے ایک بار پھر کہا ہے کہ یمن کے ترجمان نے پھر بیان دیا ہے کہ ہم اسرائیلی مفادات کو بالکل نشانہ بناتے رہیں گے اور اس مفادات کو نقصان پہنچانے سے اگر ہمیں روکنا ہے تو پھر ایک ہی طریقہ ہے کہ غزہ کی جنگ روک دی جائے۔ غزہ کی جنگ رکے گی تو سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ فلسطین اور غزہ کے جو معاملات ہیں ان کے اوپر اسرائیل بمباری بند کرے اور ان چیزوں کو نشانہ نہ بنائے۔ جیسے نشانہ بنانا ختم کرے گا تو ہم بھی ادھر سے حملے روک دیں گے۔ لیکن انہوں نے ایک بات بہت اچھے انداز میں واضح کی، انہوں نے کہا کہ اس سے بحیرہ احمر سے گزرنے والے روس، چین اور ان ممالک کے جو بھی ہیں بحری جہاز، ان کو ہم نے کبھی بھی نشانہ بنانے کا سوچا بھی نہیں اور کبھی بھی نشانہ نہیں بنائیں گے۔ لیکن ہمیں جب بھی پتہ چل گیا کہ یہ اسرائیل کے جہاز ہیں یا اسرائیل کو مال پہنچانے والے جہاز ہیں تو ان کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ اور آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اب ہاں بار بار اب جو اسرائیل کے بحیرہ احمر سے گزرنے والے جو بھی قافلے ہیں، جو بھی ٹربائنز ہیں، جو بھی بحری جہاز وغیرہ گزرتے ہیں، بحری بیڑے گزرتے ہیں، تو انہوں نے جھنڈے لگانا شروع کر دیے اور انہوں نے یہ بتانا شروع کر دیا ہے کہ ہمارا اسرائیل کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسرائیل سے لا تعلقی کا جب وہ اعلان کرتے ہیں تو یہ ایک طرح کی کامیابی ہے یمنیوں کی، حوثیوں کی اور ان کے جو متعلقہ مفادات ہیں اس کی۔ بہرحال اس ساری صورتحال سے آپ کو آگاہ کرنا ضروری تھا، کیوں کہ ایران جو ہے آہستہ آہستہ دنیا بھر میں تنہا ہوتا چلا جا رہا ہے اور ظاہر ہے کہ اس نے بہت سارے محاذوں پہ، بہت سارے جگہوں پہ محاذ کھول رہی ہیں اور ان سارے محاذوں کے دوران کیا ہوتا ہے یہ ابھی آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے اور عالم اسلام کے لیے یہ بہت بری بات اور بہت بری خبر ہے کہ آج تک اقوام متحدہ نے ان کی حمایت میں کوئی ایسا کام نہیں کیا۔ اقوام متحدہ میں 1 منٹ میں وہ قرارداد تو منظور ہو گئی جس کے بعد امریکہ حوثیوں کے اوپر چڑھ دوڑا، لیکن اب اقوام متحدہ وہ قرارداد منظور کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکا جس کی بنیاد کے اوپر یہ کہا جا سکے کہ جناب یہ فلسطینیوں کی نسل کشی ہو رہی ہے یا مسلمانوں کی نسل کشی ہو رہی ہے اور اسرائیلی صہیونیت جو ہے وہ اپنے عروج پر پہنچ چکی ہے۔ ہسپتالوں پہ تو دور، اب یونیورسٹیوں پہ بھی انہوں نے حملے کرنے شروع کر دیے ہیں، طلباء و طالبات کو بھی نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے، عام سویلین شہری کو نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے، لیکن عالمی ضمیر جو ہے وہ بھنگ پی کے سویا ہوا ہے۔ تو یہ بڑی تکلیف دہ صورتحال ہے اور ہمیں تمام مسلمانوں کو بھی دعوت فکر ہے اس بات کی، اور یہ صرف مسلمانوں کا معاملہ ہی نہیں ہے، یہ انسانیت کا معاملہ ہے اور یہ معصوم بچوں کا معاملہ ہے۔ ایک سچ اور بھی اس میں آپ کو تھوڑی سی بات بتاتا چلوں کہ ایک رپورٹ آئی ہے ابھی یونیسیف کی طرف سے بھی بتایا گیا، عالمی ادارہ اطفال کی طرف سے، کہ جناب اس ساری صورتحال کے مابین 20,000 بچے پیدا ہوئے ہیں فلسطینی خواتین کے، نے 20,000 بچوں کو جنم دیا ہے۔ یہ بچے انتہائی ہنگامی صورتحال میں پیدا ہوئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ دھماکوں کی آوازوں سے خواتین کی صحت پہ بڑے برے اثرات مرتب ہوتے ہیں اور بہت ساری صورت پیدا ہوتی ہے۔ تو وہاں کچھ خواتین نے جنہوں نے دورہ کیا ہے ان کیمپوں کا اور صورتحال کا، انہوں نے کہا کہ ہم نے انتہائی برے حالات میں بچوں کو وہاں دیکھا ہے اور خواتین کو دیکھا ہے، ماؤں کو دیکھا ہے جن کے بہت زیادہ خون بہنے کی وجہ سے بچے پیدا ہوئے ہیں اور بہت تیزی سے مر رہے ہیں وہ بچے۔ دنیا میں آتے ہی، دنیا میں آنا اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بچے کا دنیا میں آنا ایک خوشی کی بات ہوتی ہے، لیکن فلسطینی بچے جہنم میں آ رہے ہیں۔
تو آپ سے جاتے جاتے پھر التماس ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے اس پروگرام کو ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو سبسکرائب کر لیں، اس کو فالو کر لیں تاکہ آپ کا اور ہمارا رابطہ بنا رہے۔ علی رضا کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔